बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हजर अस्वद की कहानी बयान करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत से पहले की बात है कि एक औरत की बेएहतियाती की वजह से खाना काबा में आग लग गई और इमारत को बहुत शदीद नुकसान पहुंचा। ये बात आज से 1400 साल पहले की है। तब हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक तकरीबन 35 साल थी। दोस्तों, खाना काबा की इमारत उस वक्त बहुत ज़्यादा बोसीदा और कमज़ोर हो चुकी थी। तब मक्का मुकर्रमा के सरदारों ने सोचा कि इसे दोबारा तामीर करना चाहिए, लेकिन जब नए सिरे से तामीर करने का फ़ैसला कर लिया गया तो ये बात सबको परेशान कर रही थी कि पुरानी इमारत को गिराने की जुर्रत कौन करेगा, क्योंकि ये अल्लाह पाक का था और इसकी मर्ज़ी क्या है वो तो कोई भी नहीं जानता था। और क्या खबर कि शायद कुदरत को यही पुराना मिट्टी का बना घर ही पसंद हो। इस सूरत हाल में सब सरदारों ने सर जोड़ लिया और लगे सोच विचार करने। अचानक सरदार वलीद ने कहा कि हमारी नीयत अल्लाह के इस बड़े घर को गिराना नहीं है, बल्कि हम तो इसी नई सिरे से तामीर करना चाहते हैं। इसलिए अल्लाह ताला हमसे नाराज़ नहीं होंगे और ना ही कोई अजाब नाजिल होगा। इस मशवरे पर सब ने खाना काबा को दोबारा तामीर करने का पक्का इरादा कर लिया। दोस्तों, फिर यूँ हुआ कि कुदरत की तरफ से काबा शरीफ की तामीर की सब ज़रूरियात पूरी होती गईं। असल में हुआ कुछ यूँ कि रोम के एक ताजिर का समुद्री जहाज़ तूफ़ान की वजह से टूट फूट गया और जिद्दा के साहिल पर आ लगा। उस जहाज़ पर तामीराती सामान लदा हुआ था। दोस्तों, कहा जाता है कि असल में वो जहाज़ रोम के शहंशाह ने एक गिरजाघर की तामीर के लिए हिब्शा की तरफ भेजा था। इस जहाज़ में इमारती सामान था, यानी संगे मरमर, लकड़ी और लोहा वगैरह। लेकिन ये जहाज़ जब जिद्दा के साहिल पर पहुंचा तो ऐसी तूफ़ानी हवा चली कि जिसने जहाज़ को टुकड़े टुकड़े कर दिया। जहाज़ टूट जाने के बाद अब इस इमारती सामान की वापसी की कोई सूरत मुमकिन नहीं थी। इसलिए बाकौम ताजिर ने बहरी जहाज़ का सारा सामान हंसी खुशी कुरैश को फ़रोख्त कर दिया, जो कि पहले ही काबा की तामीर के लिए ढूंढ रहे थे। अब दोस्तों, जब तामीर के लिए सारे इंतज़ामात मुकम्मल हो गए तो सबसे नाजुक मरहला आ गया, जिससे सब डर रहे थे कि कहीं जब हम काबा शरीफ की इमारत गिराने लगें तो कोई अजाब न आ जाए। तब आखिरकार हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद करामी के मामू जान हज़रत अबू वहब रज़ियल्लाहु अन्हु काबा की तामीर गिराने के लिए हिम्मत करके आगे बढ़े, क्योंकि वो तमाम लोगों की अंदर से सबसे शरीफ और पाकबाज़ आदमी थे। दोस्तों, जब उन्होंने एक पत्थर उखाड़ा तो वो पत्थर उनके हाथ से छूटकर अपनी जगह पर दोबारा लग गया। अब जैसे ही ये होते देखा तो सबके रंग उड़ गए कि अब उनकी खैर नहीं। सब इसी कैफियत में थे कि हज़रत वहब रज़ियल्लाहु अन्हु ने सोच विचार करने के बाद अपने कौम के लोगों से कहा, ए गरोह कुरैश, वादा करो कि काबा की तामीर पर बिल्कुल पाकीज़ा, हलाल और साफ़ सुथरी कमाई ही खर्च करोगे। कोई शख्स सोद, लूटमार और बुरे कामों का पैसा इसमें नहीं शामिल करेगा। तब तमाम कबाइल ने वादा किया और काबा के एक एक हिस्से की तामीर अपने ज़िम्मे ले ली और कुरानदाजी के ज़रिए सबको एक एक हिस्सा तामीर के लिए मिल गया। जब ये सारा अमल मुकम्मल हुआ और इसके बाद दोबारा पत्थर उखाड़ने शुरू किए तो कुछ न हुआ। तब बाकी सब भी तामीर के लिए पुरानी इमारत को गिराने लगे और गिराते हुए जब इब्राहिमी बुनियादों तक पहुँचे तो उनको बड़े बड़े पत्थर नज़र आए, जैसा कि उनकी कुहाने हों, और वो आपस में एक दूसरे के साथ फंस के जुड़े हुए थे। जब एक नौजवान ने उन्हें अपनी जगह से उखाड़ना चाहा तो एक बिजली चमकी, जिसने सबकी आंखें चंदिया दी और सब लोगों को एक ज़बरदस्त झटका लगा, जिसे जैसे ज़लज़ला आ गया हो। इस बात से सब लोग डर गए और मज़ीद पत्थर उखाड़ने का इरादा तर्क कर दिया। उन्हें ये इशारा मिल गया था कि अल्लाह ताला की मर्ज़ी ये है कि खाना काबा को उन्हीं बुनियादों के ऊपर ही तामीर किया जाए। दोस्तों, यहाँ आपको बताते चलें कि खाना काबा की पहली तामीर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा अलैहिस्सलाम ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर की। इसके बाद दूसरी तामीर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके प्यारे बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने की, जो कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
کے جد امجد تھے۔ ان کی بنائی ہوئی تعمیر کو ابراہیمی بنیادیں کہتے ہیں۔ دوستوں، خانہ کعبہ کی تعمیر کیونکہ بہت بڑا نیکی کا کام تھا تو کیا سردار اور کیا غلام سبھی مزدور بن کر تعمیر میں لگ پڑے اور بغیر کسی فرق کے کوئی پتھر لاتا رہا اور کوئی گارا لاتا رہا اور مل جل کر کام کرنے سے بہت جلدی دیواروں کی تعمیر مکمل ہو گئی۔ پھر جب حجر اسود کو اس کی جگہ رکھنے کا مرحلہ آیا تو وہی مل جل کر کام کرنے والے لوگ آپس میں لڑنے کے لیے تیار ہو گئے۔ تلواریں نیاموں سے باہر آ گئیں۔ ہر ایک سردار ایک دوسرے کو قتل کرنے کے لیے تیار ہو گیا اور کہنے لگا کہ حجر اسود کے قریب کوئی اور نہ جائے، یہ سعادت ہمارا قبیلہ ہی حاصل کرے گا۔ اب اس بات سے پیچھے ہٹنے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا۔ یہ کیفیت کچھ دن تک قائم رہی۔ پھر قریش کی ایک سردار ابو امیہ بن مغیرہ نے ایک مشورہ دیا کہ سب لوگ آپس میں فیصلہ کر لو کہ کل صبح جو شخص سب سے پہلے خانہ کعبہ کے صحن میں داخل ہوگا ہم اس کو اپنا حاکم تسلیم کر لیں گے اور وہ اس جھگڑے کے حل کی جو تجویز دے گا اس کو سب لوگ مان لیں گے۔ اس بات پر سب راضی ہو گئے اور سب دروازے پر بیٹھ کر انتظار کرنے لگے۔ دوستو، خدا کی قدرت کے اگلے دن صبح سب سے پہلے جو شخص خانہ کعبہ میں داخل ہوئے وہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے۔ جب سارے لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو سب کے چہرے خوشی سے کھل اٹھے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ واحد ہستی تھے جن کو صادق اور امین کہا جاتا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب احترام کرتے تھے۔ ان سب نے ایک زبان ہو کر کہا کہ یہ تو امین ہیں، ہمیں ان کا ہر فیصلہ خوشی سے منظور ہے۔ دوستو، امین ایسے شخص کو کہتے ہیں جو کبھی امانت میں خیانت نہ کرے، یعنی اگر اسے کوئی چیز امانت میں دی جائے تو اسے اس کا پورا خیال رکھے اور اسے اس کے اصل مالک تک بھی لوٹا دے۔ دوستو، اب اتنی بڑی سعادت ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو مل گئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو اس میں سب کو شامل نہ کرتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی خوبصورت تجویز پیش کی کہ سب لوگ اس سعادت میں شامل ہو گئے اور خوش بھی ہو گئے۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک زمین پر بچھا دی اور حکم دیا کہ چاروں قبیلوں کے 4 سردار آگے آ جائیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس چادر پر حجر اسود کو رکھ دیا جائے اور چاروں سردار اسے چاروں کونوں سے پکڑ کر اس جگہ کے قریب لائیں جہاں حجر اسود لگانا جایا ہے۔ جب وہ قریب لے آئے تب ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے حجر اسود کو اپنی جگہ پر نصب کر دیا۔ یوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذہانت اور حکمت کی بدولت ایک اہم فریضہ بخوبی انجام دے دیا۔ اس سے یہ ہوا کہ سب مطمئن بھی ہو گئے اور حجر اسود اپنی جگہ پر بھی نصب ہو گیا۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔